हेलो फ्रेंड्स, लीजिए एक बार फिर ज़ेबा हाजिर है एटीएम यानी आस्क टू मी के साथ। कैसे हैं आप? भाई मैं तो देख रही हूँ कि जैसे जैसे वक्त गुजरता जाता है वो आपको बहुत सारी चीजें समझाता जाता है। हम बहुत सारी चीजों से सीखते हैं और सबसे ज्यादा तो हम खुद से सीखते हैं, अपने आप से सीखते हैं, क्योंकि हमारा सामना दिन रात बहुत सारी चीजों से होता है। रिश्तों से होता है, कामों से होता है, दुनिया से होता है, सुख दुख से होता है, अच्छाई बुराई से होता है, खुशी और गम से होता है। और हम आहिस्ता आहिस्ता उन तमाम चीजों से बहुत कुछ हासिल करते जाते हैं, बहुत कुछ सीखते जाते हैं। ऐसे ही एक सवाल हमारे पास किसी ने पूछा है कि आखिर लोग एक दूसरे की चुगली क्यों करते हैं, गॉसिप क्यों करते हैं? ये चीजें बहुत तकलीफ देती हैं। तो चलिए आज इसी पर ही हम बात करते हैं। आखिर लोगों को चुगली करने में मजा क्यों आता है, क्यों गॉसिप करने में उनको मजा आता है? दोस्तों, कई बार ये सुना होगा आपने कि जहाँ चार औरतें इकट्ठा हुई और चुगलियां शुरू। एक लाइन और मशहूर थी, आओ बहन चुगली करें। आपने जरूर सुनी होगी ये बात। जी हाँ, अक्सर कहा जाता है कि जहाँ पर औरतें होती हैं वहाँ पर यहाँ वहाँ की छोटी मोटी बातें होती ही रहती हैं, लेकिन ये बिल्कुल भी सच नहीं है। मैं ही क्या, आप भी खुद ये कहेंगे कि आजकल सभी लोग चुगली करते हैं। ये बीमारी है जो कि सब में घर कर गई है। आखिर ये बीमारी क्यों हुई, कैसे हुई और इससे हम कैसे बच सकते हैं और क्यों बचना जरूरी है, इस पर आज हम डिटेल में बात करने वाले हैं। दोस्तों, चुगली करना एक आम बीमारी हो गई है। हर कोई किसी न किसी की बुराइयां करने पे तुला हुआ है। अपना वक्त अगर हम कहीं पर गुजार रहे हैं तो वहाँ पर हम अपना 70% वक्त जो है वो बुराइयों में गुजार देते हैं, गॉसिप करने में गुजार देते हैं, किसी की भी चुगली करने में गुजार देते हैं। आपके पास जैसे ही फ्री टाइम होता है, आपकी ज़बान और आपका दिमाग दो चीजों की तरफ मुतवज्जह हो जाता है, दो चीजों की तरफ वो अट्रैक्ट होता है, बुराई करना, चुगली करना। सबसे पहले हम जानते हैं वजह कि हम आखिर ये करते क्यों हैं। चुगली 3 वजह से की जाती है। वो चीज जो हमें हासिल नहीं होती है तो हम जिसके पास वो है उसकी हम बुराई करते हैं, उसकी वजह की बुराई करते हैं। दूसरी चीज, हमें किसी से जेलसी होती है तो हम उसकी बुराइयां करते हैं। तीसरी और सबसे अहम चीज, ये हमारी आदत में शुमार हो चुका है, इसमें हमें मजा आने लगा है। सबसे बढ़िया टाइम पास यही है। और यकीन जानिए ये तीसरी जो स्टेज है ये सबसे खतरनाक होती है। चलिए इस पर अब डिटेल में बात करते हैं। इसको हम अपने घर से समझना शुरू करते हैं कि आखिर ये आदत हमें लगती कैसे है, ये आदत हमारे अंदर दाखिल कैसे होती है। एक छोटा बच्चा है, उसका भाई उसको परेशान कर रहा है, वो लोग खेल रहे हैं। इतने में वो मम्मी के पास आकर कहेगा कि भाई मुझे अपनी कार नहीं दे रहे हैं। मम्मी उसे कहेंगी भाई तो बहुत गंदा हो गया, अभी उसकी पिटाई करेंगे, है ना। ये आम लफ्ज हैं जो कि माओ की जबान पर हैं। भाई तो बहुत गंदे हो गए हैं, अभी उनकी पिटाई करेंगे। बेटा वो कहना नहीं मानते ना, वो बैड बॉय हैं, हम आपको नई कार ला के देंगे, चलो आप अभी दूसरी चीज से खेल लो। और फिर बच्चा सेटिस्फाई होकर चला जाता है। उसके दिमाग में पहली चीज दाखिल हो चुकी है कि भाई बुरा है। इसी तरह से इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाएंगे। घर में कई रिश्ते होते हैं जिनमें एक दूसरे के बीच में नाइत्तेफाकी होती है। अक्सर हमारे रिश्तों में ये एक परेशानी होती है, हमारे अंदर कम्युनिकेशन गैप होता है, एक दूसरे को हम समझना नहीं चाहते हैं, एक दूसरे के जज्बात को हम पूरी तरह से नहीं समझते हैं, एक दूसरे से जलने लगते हैं और फिर शुरू होती है गॉसिप। आप एक दूसरे की बुराइयां करना शुरू करते हैं। अरे उनके पास तो कुछ भी नहीं है, वो तो बहुत उड़ाऊ खाऊ है, उसके हाथ के खाने में तो जरा मजा नहीं है, या फिर वो तो बहुत खर्चीली है, या फिर अरे भाई उसको तो काम की आदत ही नहीं है, 10-10 बजे तो सो कर उठती है, या फिर अगर किसी की बेटी की बुराई होगी तो उसे तो घूमने फिरने का शौक है। भाई हमारे पड़ोस वालों का बेटा देखा, पढ़ने में बिल्कुल डफर है, उसको जरा शौक नहीं, दिन भर मोबाइल में लगा रहता है। इस तरह की हजारों बातें आपने घरों में देखी होगी। घरों से जब बाहर निकलते हैं तो आता है स्कूल और कॉलेज। यहाँ पर भी कंपटीशन की वजह से एक दूसरे से कम्पीट जब करते हैं तो बच्चे एक दूसरे की बुराइयां करने लगते हैं। उसकी राइटिंग बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, अरे पता है वो तो टीचर की चमची बनी हुई है, अरे भाई वो तो सर के आगे पीछे घूमती रहती है बस, और वो लड़का वो तो मैम को बस गिफ्ट देता है, कुछ न कुछ देता रहता है। इस तरह की बातें आपने स्कूल में भी सुनी होंगी। और थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो ऑफिस में तो भाई चुगलियों की बहार आई हुई होती है। ऑफिस में अक्सर आपने देखा होगा एक दूसरे की लोग चुगली करते हैं। ये तो बस बॉस के आगे पीछे घूमता रहता है। उस लड़की को देखा कितने नखरे दिखाती है, उसको तो काम में बिल्कुल भी दिल नहीं है, उसका बस चले तो वो दिन भर कैंटीन में बैठी रहे। अरे वो जरा सा भी काम नहीं करती है। अगर कोई आपसे अच्छा कर रहा है तो भी आप उसकी बुराई कर देते हैं, और सिर्फ ऐसे अपनी ग्रेड बढ़वाने, अपने नंबर बढ़ाने के लिए ऐसे काम करता है। यार हम तो भाई आराम से काम करते हैं, हमें दिखावा दिखावा नहीं आता।
یہ اتنی سارے ڈائلاگ ہیں جو ہم دن بھر سنتے ہیں اور دن بھر ہمیں نظر آتی ہیں چیزیں. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے ان چیزوں سے فائدہ کیا ہوتا ہے؟ چغلی کرنے سے دراصل 0% کا بھی فائدہ نہیں ہوتا. نہ تو آپ کے دل کو سکون ملتا ہے اور نہ ہی دوسرے کے سامنے آپ کی امیج اچھی بنتی ہے. چغلی کرنے کے سب سے بڑے نقصان کیا ہیں میں آپ کو بتاتی ہوں. جب آپ چغلی کرتے ہیں تو سب سے پہلے تو آپ یہ دکھاتے ہیں کہ آپ کے اندر کتنی زیادہ فرسٹریشن بھری ہوئی ہے، کتنے زیادہ آپ اندر سے جلن اور کڑن سے بھرے ہوئے ہیں. آپ کے اندر کتنی جیلسی ہے. آپ کسی کی ترقی نہیں دیکھ سکتے ہیں، آپ کسی کو اچھا نہیں دیکھ سکتے ہیں. یہ آپ کی نیگیٹیوٹی کو بھی سب کے سامنے ظاہر کرتا ہے. آپ جس کی چغلی کرتے ہیں جب اس کو آپ کی اس حرکت کے بارے میں معلوم ہوتا ہے تو آپ اس کی نظر سے بالکل گر جاتے ہیں. اگر وہ آپ کا دوست ہے، آپ کا رشتہ دار ہے یا وہ آپ کی عزت کرتا ہے تو اس کو اس چیز کا احساس ہو جاتا ہے کہ آپ اس کی برائی کر رہے ہیں، یعنی آپ اس سے پیار نہیں کرتے ہیں اور وہ آپ سے آہستہ آہستہ دور ہو جاتا ہے. تیسری چیز جو سب سے خاص ہوتی ہے وہ ہے کہ جس سے آپ برائیاں کر رہے ہیں کیا آپ اس چیز پر پوری طرح سے اعتبار کرتے ہیں کہ وہ آپ کی عزت کر رہا ہے؟ جی نہیں. جب آپ کسی اور کی برائی کرتے ہیں تو سننے والے کے دل میں خود بخود یہ چیز آنے لگتی ہے کہ اگر آپ کسی اور کی برائی کر رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے آپ اس سننے والے کی بھی برائی کہیں نہ کہیں ضرور کریں گے. یعنی آپ کے کیریکٹر پر سوال اٹھتا ہے. آپ کا ویکتتو ہی ایسا ہے کہ آپ دوسروں کی برائی کرتے ہیں. اس طرح سے آپ نے لوگوں کا بھروسہ کھویا، اپنی عزت کھوئی، اپنے کیریکٹر کو بھی لوز بنا دیا اور اپنے اورا کو بھی نیگیٹو ثابت کر دیا. تو دوستوں، جب آپ کسی کی برائی کرتے ہیں تو آپ کسی اور کا نقصان نہیں کرتے ہیں بلکہ آپ خود اپنا نقصان کرتے ہیں. دوستوں، برائی کرنا یا کسی کی چغلی کرنا یا گوسپ کرنا ایک بیمار مانسکتا والی سوچ ہے. یہ آپ کو اندر ہی اندر سے کمزور بنا دیتی ہے. آپ کا کسی کی برائی کرنا یہ شو کرنا ہوتا ہے کہ آپ اس سے کس حد تک جلن رکھتے ہیں، جیلسی رکھتے ہیں. اور پھر کوئی آپ کو سچا نہیں مانتا ہے، کوئی آپ کو ہمدرد نہیں مانتا ہے. کیونکہ دوستوں، جب ہمیں کسی سے ہمدردی ہوتی ہے یا ہم کسی میں سدھار چاہتے ہیں تو ہم بڑے ہی اچھے الفاظ میں اس کے سامنے جا کر اس کی اس برائی کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اپنی ہمدردی جتاتے ہیں. لیکن جب آپ کسی کی پیچھے سے برائی کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کا اچھا نہیں سوچ رہے ہیں بلکہ آپ اس کی ہنسی اڑا رہے ہیں، اس کو نیچا دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس لیے اپنے اندر سے کم اس برائی کو ختم کیجیے، کیونکہ برائی کرنے سے آپ کسی اور کا نقصان نہیں کر رہے ہیں. اس چیز کو بہت اچھی طرح سے سمجھ لیجیے کہ کسی کی برائی کرنے سے آپ اس کا نقصان نہیں کر رہے ہیں بلکہ آپ اپنا ہی نقصان کر رہے ہیں. جب آپ کسی کے اگینسٹ کچھ کہتے ہیں، جب آپ کسی سچویشن کا مذاق اڑاتے ہیں، اس کی کسی کنڈیشن کا مذاق اڑاتے ہیں یا اس کی کسی کیپیبلٹی پر انگلی اٹھاتے ہیں تو آپ اپنی عزت، اپنی قدر، اپنا ریسپیکٹ خود گھٹا لیتے ہیں. اور سب سے لاسٹ پوائنٹ جو تھا، آپ کی عادت میں شمار ہو جانا، آپ کو مزہ آنا. دوستوں، کسی کی برائی کرتے ہوئے اگر مزہ آتا ہے تو واقعی یہ بہت ہی بری چیز ہے. آپ اپنے اس وقت کو کسی اچھے پازیٹیو کام میں بھی لگا سکتے ہیں. آپ اپنی کریٹیوٹی کو نکھار سکتے ہیں، کچھ اچھا کر سکتے ہیں، اپنی ہی کسی چیز کو سدھار سکتے ہیں. پیچھے سے کسی کی برائی کرنے کی اگر آپ کے اندر خامی ہے تو پلیز اسے ختم کر دیجیے، کیونکہ اس سے رشتے کمزور ہوتے ہیں. اسے سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. کیا کرنا ہے آپ کو؟ صرف اور صرف آپ کو کچے کانوں کا نہیں ہونا ہے. ایسی جگہوں سے اور ایسے لوگوں سے بچنا ہے جو برائیاں یا چغلی کرتے ہیں. اگر کوئی کر رہا ہے تو آپ اسے صاف منع کر دیجیے کہ آپ کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کسی کی بھی برائی سننے میں. وہیں آپ اپنے آپ کو ایسی چیزوں سے بچائیے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ کسی میں کوئی کمی ہے، کوئی خامی ہے، کوئی کمزوری ہے یا پھر وہ آپ کے لیے کچھ برا کر رہا ہے تو آپ اس کے پاس جائیے اور اس سے خود بات کر کے اپنی اس پرابلم کو سارٹ آؤٹ کیجیے. لیکن پیچھے سے برائی کر کے اپنے دل کو بھی میلا مت کیجیے اور رشتے کو بھی چھوٹا مت کیجیے. اگر دوستوں آپ کے اندر بھی چغلی کرنے کی یا پھر صرف گوسپ کرنے کی ایک خرابی موجود ہے تو اسے آج ہی ختم کر دیجیے، کیونکہ ہمیں اپنے اندر خوبیوں کو داخل کرنا چاہیے اور اپنی خامیوں کو، اپنی برائیوں کو ختم کرنا چاہیے. گوسپ کرنا چھوڑ دیجیے. تو دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا ہے تو پلیز ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیے. ہمارے چینل کو لائک کیجیے اور ہاں، اسے سبسکرائب ضرور کیجیے. وہیں اگر کوئی سوال ہے تو پوچھیے، ہمیں بہت اچھا لگے گا اس کا جواب دینا. چلیے اب دیجیے زیبا کو اجازت. ملاقات ہوگی پھر ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے، اپنے اپنوں کا خیال رکھیے اور مسکرائیے اور جڑے رہیے ATM آسک ٹو می کے ساتھ.